अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने अलीशान है, जो शख्स मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है, ये नफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है। बिरोज़े क़यामत इसे शुहदा के साथ रखा जाएगा। सुबहान अल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम पढ़ेंगे पड़ोसी के हकूक के बारे में कि इनके क्या हकूक हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, अल्लाह की बंदगी करो, इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, अपने माँ बाप के साथ बुलाई करो, रिश्तेदारों, यतीमों और महताजों के साथ, हमसाए और दूर के हमसाए करबर के साथ, राहगीरी अपने बंदी गुलाम के साथ। क्या फरमाते हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल कि मेरी इबादत करो, मेरे साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, माँ बाप के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ, अपने रिश्तेदारों, यतीमों और महताजों हमसाओं के साथ भी अच्छा सलूक करो। अपने पड़ोसियों का ख्याल रखो, इनके साथ भी बर्ताव करो और नेक सलूक रखो, ख्वाह वो कुर्बत वार हो या ना हो, ख्वाह वो मुसलमान हो या यहूदी हो या नसरानी हो। ये भी कहा गया है, अल जब्बार ज़िल कुर्बी से मुराद बीवी है, अल जब्बार जुनूब से मुराद रफीक सफर है। पड़ोसियों के हक में बहुत सी हदीसें आई हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे जिब्राईल अलैहिस्सलाम पड़ोसियों के बारे में यहाँ तक के वसीयत नसीहत करते रहे कि मुझे गुमान हुआ कि शायद पड़ोसियों को वारस बना देंगे। अल्लाह तआला क्या फरमाते हैं, अगर तुम्हारे पड़ोसी, अगर चाहे वो मुसलमान नहीं है, यहूदी हैं, नसारी हैं, यानी जिस मजहब से भी ताल्लुक रखते हैं, फिर भी उनके साथ हुस्न सलूक से पेश आया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बेहतर साथी अल्लाह के नज़दीक वो है जो अपने हमराहों के साथ खुश सलूक करे, और पड़ोसियों से ज़्यादा बेहतर अल्लाह के नज़दीक वो है जो हमसाओं के साथ नेक सलूक में सबसे ज़्यादा हो। अल्लाह क्या फरमाते हैं कि मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा बेहतरीन इंसान वो है जो अपने पड़ोसी यानी हमसायों के साथ बेहतरीन और नेक सलूक के साथ पेश आता है। एक इंसारी सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होने के लिए घर से चला, वहां पहुंचकर देखा तो एक साहिब खड़े हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी तरफ मतवज्जा हैं। मैंने ख्याल किया कि शायद इन्हें आपसे कुछ काम होगा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं और इनसे बातें हो रही हैं। बड़ी देर हो गई है, यहाँ तक कि शायद इन्हें आपसे कुछ काम होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं, फिर इनसे बात कर रहे हैं, यहाँ तक कि मुझे आपके थक जाने का ख्याल ने बेचैन कर दिया। बहुत देर के बाद आप लौटे और मेरे पास आए। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, इस शख्स ने आपको बहुत देर खड़ा रखा, मैं परेशान हो गया, आपके पांव थक गए होंगे। आपने फरमाया, तुमने इन्हें देखा? मैंने कहा, हाँ, ख्वाब अच्छी तरह देखा। फरमाया, क्या कहते हैं कि मैंने खूब अच्छी तरह देखा है इन्हें। और फरमाया, जानते हो वो कौन थे? वो जिब्राहील अलैहिस्सलाम थे। मुझे पड़ोसियों के हकूक की तकदीर कर रहे थे, यहाँ तक कि उनके हकूक बयान किए। मुझे खटका हुआ, गालिबन आज तो पड़ोसी को वारस ठहरा देंगे। क्या फरमाते हैं, एक सहाबी रजी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं तो वो देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी शख्स के पास खड़े होकर उनसे बातें कर रहे थे।
یہاں تک کہ اتنا ٹائم ہو گیا تو صحابی سوچنے لگے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتنی دیر سے کھڑے ہوئے، وہ تو تھک گئے ہوں گے۔ جب وہ آدمی چلا گیا تو انہوں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا کہ شخص کون تھا؟ تو آپ نے عرض کی وہ جبرائیل علیہ السلام تھے، جو مجھے پڑوسیوں کے بارے میں تقدیر فرما رہے تھے کہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کی مجھے تقدیر فرما رہے تھے۔ حضرت ابن عمر، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، دونوں فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جبرائیل علیہ السلام مسلسل مجھے پڑوسی کے بارے میں وصیت کرتے رہے، یہاں تک کہ مجھے گمان ہونے لگا کہ پڑوسی وراثت میں حقدار بنا دیں گے۔ کیا فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام یہاں تک وصیت کر کے گئے آپ کو کہ مجھے گمان ہونے لگا کہ کہیں وہ ان کو وراثت میں حقدار نہ بنا دے۔ اتنا پڑوسیوں کا زیادہ حقوق ہیں جن کا خیال ہمیں رکھنا چاہیے۔ حضرت ابو ذر سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو ذر، جب تمہیں شوربہ پکاؤ تو اس میں پانی زیادہ ڈال لیا کرو اور اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھا کرو۔ مسلم کی ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت ابو ذر سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ نصیحت فرمائی، جب تو شوربہ پکائے تو اس میں پانی زیادہ ڈال لیا کر، پھر اپنے پڑوس کے گھر والوں کی طرف دیکھ اور مناسب طریقے سے ان تک پہنچا دے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے کھانے میں بھی تمہارے پڑوسیوں کا حق ہے، اس لیے جب کہ سالن تیار کرو تو ان کا خیال رکھا کرو، زیادہ تیار کرو، اور پھر فرمایا ان تک کھانا پہنچاؤ، یعنی تم نے اچھے طریقے سے ان کو پیش کرو۔ کیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتی ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ، بے شک میرے دو پڑوسی ہیں، ان میں سے کس کو ہدیہ بھیجا کروں؟ آپ نے فرمایا جس کا دروازہ تمہارے دروازے سے زیادہ نزدیک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کے پڑوسی ہیں، ایک حق والا یعنی ادنی، 2 حق والے اور 3 حق والے یعنی اعلیٰ، اور حق والا جو مشرک ہو، اس سے رشتہ داری نہ ہو، وہ حق والا ہو جو مسلمان ہو، رشتہ دار نہ ہو۔ ایک حق اسلام، دوسرا حق پڑوسی کا، اور تیسرا حق حق والے کا ہے۔ جو مسلمان بھی پڑوسی ہو اور رشتے ناطے کا بھی ہو تو حق اسلام کا حق ہمسائے گا، حق صلہ رحمی، 3 ان کے ساتھ حق ہوں گے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ 3 طرح کے پڑوسی ہیں تمہارے، ایک ادنا، ایک اعلیٰ، ایک جو مشرک ہو، ایک ایسا پڑوسی جس کے ساتھ تمہاری رشتہ داری ہو، اور دوسرا وہ جو مسلمان ہو، تیسرا وہ جو مسلمان نہ ہو اور نہ ہی تمہارا اس سے کوئی رشتہ ناتا ہو، پھر بھی وہ تمہارا پڑوسی ہے، تو اس لیے ان کے ساتھ صلہ رحمی اختیار کی جائے اور اپنے ہمسایوں کا خیال رکھا جائے۔ ہم نے جو کچھ بھی پڑھا سنا آج ہمسایوں کے بارے میں، پڑوسی کے بارے میں، اللہ عز و جل ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے ساتھ حسن سلوک، صلہ رحمی کے ساتھ پیش آنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور اس کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔